السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نستعین الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعهم بإحسان إلی یوم الدین، اما بعد۔ حاضرین، عقیدے کی گزشتہ کلاس میں ہم لوگ عبادتوں کے اقسام پڑھ رہے تھے۔ اس میں بدنی اور قلبی عبادات کیا کیا ہیں اس کے تعلق سے معلومات حاصل کیے۔ قلبی ہو، بدنی ہو، جسمانی ہو، یہ سب ایک ہی ہے، ایک ہی طرح کی عبادت کا مختلف نام ہے۔ ان میں سے کچھ اور ہیں، جیسے نماز کی طرح قیام کرنا، کھڑا ہونا۔ نماز میں جس طرح سے ہم کھڑے ہوتے ہیں ادب کے ساتھ، زیادہ حرکت کیے بغیر، اس طرح کا کھڑا ہونا عبادت ہے۔ اس طرح کھڑا ہونا بھی عبادت ہے، اور اس طرح کا کھڑا ہونا صرف اللہ کے لیے جائز ہے۔ اللہ کے سوا کسی اور کے سامنے باادب، زیادہ حرکت کیے بغیر، ہاتھ باندھ کے کھڑا ہونا شرک ہے۔ دلیل یہ بھی جسمانی، بدنی یا جسمانی عبادات، بدنی اور جسمانی عبادات۔ سکس پوائنٹ جسمانی اور بدنی عبادتوں کے اقسام میں آئے گا۔ اس کو ایسے لکھنا، باادب، بلا حرکت، اسی پوائنٹ میں اچھا لکھا ہے، خشوع کے ساتھ کھڑا ہونا۔ ہاں لکھا چکا۔ اچھا دلیل تو باادب، بلا حرکت، کھڑا ہونا، اسی میں ہے۔ ہاں اسی کو آپ خشوع و خضوع کے ساتھ کھڑا ہونا کہہ سکتے ہیں۔ خشوع و خضوع کے ساتھ کھڑا ہونا۔ 2.5 خشوع و خضوع کے ساتھ باادب، حرکت کیے بغیر، ایک دم کانسنٹریشن کے ساتھ کھڑا ہونا، یہ عبادت ہے، صرف اللہ کے لیے ہونا چاہیے۔ ہاں تو یہ جو ایٹینشن میں کرتے ہیں غلط ہے۔ ایکشن میں جو کرتے ہیں شرک ہے۔ اہل علم نے اس کو شرک قرار دیا ہے، اور حدیث صاف ہے، دلیل میں دوں گا۔ پہلی بات، پہلی دلیل سورہ بقرہ آیت نمبر 238۔ بقرہ 238۔ قوموا للہ قانتین، اس آیت کے آخری ٹکڑے کو دیکھا ہے۔ قوموا للہ قانتین،
हाफिज़ू अलस्सलवाति वस्सलातिल वुस्ता वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन। And stand before Allah with obedience, and don't speak to others during the salat prayers. शुरू में नमाज में थोड़ी बहुत बातचीत कर लेते थे। नमाज शुरू है, नमाज में आए, रात में आया अगर पूछता कौन से रकात है तो कह देते दूसरी रकात, इशारा करते थे। उसके बाद ये आयत नाज़िल हुई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अब नमाज में मशगूलियत आ गई है, नमाज के अलावा कोई काम नहीं करना, कोई बातें नहीं कहना। तो इसी आयत की रोशनी में अहले इल्म ने ये लिखा है, चूंकि इसमें ये लफ्ज है वक़ूमू, क़ूमू खड़े हो जाओ क़याम से, लिल्लाहि अल्लाह के लिए, लाम ये फॉर द सेक ऑफ, अल्लाह के खातिर, अल्लाह के लिए खड़े हो जाओ। क़ानितीन इत्मीनान और सुकून के साथ, खुशू खुशू के साथ, आजिज़ी इंकिसारी के साथ, अदब के साथ खड़ा होना, ये सिर्फ अल्लाह के लिए होना चाहिए। अल्लाह के सिवा किसी और के लिए उस तरह से खड़ा होना जैसे नमाज में खड़े होते हैं, ये शिर्क है। अलबत्ता अगर आपके घर मेहमान आ रहे हैं या कोई गेस्ट आ रहे हैं, कोई प्रोग्राम्स है, उसमें खास किसी को बुलाए हैं, उनको आप रिसीव कर रहे हैं, वेलकम कह रहे हैं, और उसके लिए आप उनके पास उठ के गए, उनको बुलाए, ये शिर्क नहीं है, क्योंकि ये उनकी इज्जत के खातिर नहीं है और उनके वास्ते ही नहीं है, बल्कि उनको रिसीव करने के लिए। इसमें दो बातें होती है, एक क़याम लाम के साथ अगर आए, और एक है क़याम इला के साथ। लाम ये फॉर या फॉर द सेक ऑफ, लिए, और इला टू या टूवर्ड्स, टू या टूवर्ड्स, किसी की तरफ। ये फर्स्ट वाला अल्लाह के लिए खास है, सिर्फ अल्लाह के लिए, गैरुल्लाह के लिए जायज नहीं है। ये गैरुल्लाह के लिए जायज है, ये गैरुल्लाह के लिए जायज है। कैसे? जब ग़ज़वा खंदक के बाद, ग़ज़वा खंदक के बाद यहूदियों ने गद्दारी की तो उनका मुहासरा कर लिया गया, फिर उनके साथ समझौते की बात हुई तो लोगों ने कहा, जैसे बुखारी की रिवायत है कि हमारे पुराने सरदार हज़रत साद बिन मुआज़ रज़ियल्लाहु अन्हु वो जो फैसला करेंगे हम लोग मान लेंगे। नबी ने कहा कि ठीक है, मुझे भी मंजूर है। इन यहूदियों ने ये सोचा चूंकि हमारे पुराने सरदार थे वो, तो हमारा कुछ ख्याल करते हुए फैसला करेंगे। उनको उस जंग के दौरान तीर लगी थी और उम्र भी हो चुकी थी। इन उम्रदराज लोग भी बाकायदा जंग में शामिल होते थे, काफी जख्मी थे। नबी ने कहा कि ठीक है, उनको बुलाकर लाओ। जब वो आ रहे थे तो उस वक्त नबी ने यहूदियों से कहा, क़ूमू इला सय्यिदिकुम, क़ूमू इला सय्यिदिकुम, क़ूमू स्टैंड, खड़े हो जाओ, इला सय्यिदिकुम, टुवर्ड्स योर सय्यिद, योर लीडर, तुम्हारे लीडर की तरफ खड़े हो जाओ। क्या मतलब है? उसकी तरफ, लिल्लाह नहीं कहा, क़ूमू ली सय्यिदिकुम नहीं कहा, तुम्हारे लीडर के लिए, तुम्हारे सरदार के लिए खड़े हो जाओ। ये गलत है, ये शिर्क है। उनकी तरफ जाओ, खड़े होकर उनको रिसीव कर लो, उनकी तरफ जाओ। यहां क़ूमू का मतलब हुआ बैठे हो, उठ के जाओ, और इसका मतलब होता है बाकायदा उसी के वास्ते ही खास तौर से खड़ा हो जाना। ये बात शिर्क में आ जाएगी। तो
इंटेंशन उनका वो होश के लिए रखना है, इबादत के तौर पे वो। लेकिन ये चीज़ इबादत तक पहुंचा दे सकती है, दूसरों को शुबा हो सकता है, और ये शरीयत के खिलाफ है। अलबत्ता अहले इल्म ने इसको शिर्क असगर में शुमार किया, अकबर में। शिर्क असगर है, लेकिन उसके लिए भी तौबा करना पड़ेगा। अब यहाँ पर रह रहे हैं, जैसे फ्लैग होस्टिंग का मसला है, तो उसको होस्ट कर दीजिए, वहाँ तक जायज़ है, लेकिन उसके सामने हाथ बांध के अदब के साथ खड़ा होना, तो उसको सैल्यूट करना, ये थोड़ा सा इस्लामी एतबार से टकराता है। और हायर रैंक के जो ऑफिसर्स हैं अपने से ऊपर, उनको देख कर खड़े हो जाना और फिर अटेंशन में आना, उसको जो सलामी देना, ये सब चीज़ें इस्लामी रूल्स के खिलाफ है, इस्लामी तरीके के खिलाफ है। अब हम जहाँ पर रह रहे हैं हिंदुस्तान में, यहाँ के कुछ रूल्स रेगुलेशन होते हैं, उस एतबार से आदमी की कितनी मजबूरी है, किस हद तक वो दीन पर प्रैक्टिस कर सकता है, और जहाँ तक शिर्क है तो वहाँ तो किसी भी तरह से कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। जहाँ तक चल सकता है उसको दूसरे नहिए से, दूसरे एंगल से लेना चाहिए। और लेकिन घुमा फिरा के बात वही आएगी कि कुछ भी हो, नीयत गर्चे आपकी खालिस हो, लेकिन तरीका नबी का ना हो तो फायदा नहीं है। फ्लैग होस्टिंग के टाइम में सभी सैल्यूट करते हैं शेख, जब मास में रहते हैं तो हम सिर्फ हम अकेले नहीं करेंगे तो देखने वालों का नजरिया दूसरा था। सही बात है। तो ऐसे हालत में ये मजबूरी है, और मजबूरी की हालत में दो चीज़ें होती है, या तो दिल में इरादा ना हो, बस ऐसे ही मजबूरी के वास्ते कर लेना, इरादा इबादत अदब एहतराम इज्जत कुछ नहीं है, बस ऐसे ही एक फॉर्मेलिटी के तौर पर कर लेना। और एक चीज़ है तो उस हद तक उलमा ने जायज़ करार दिया है, अल्लाह ताला उनको माफ़ करेगा। और एक है अज़ीमत, अगर आप फेस कर सकते हैं, बर्दाश्त कर सकते हैं, उस रैंक में है, उस लेवल पे है, तो ठीक है, अज़ीमत पर अमल कीजिए, मत कीजिए। और सारे मतलब का आज़ाद के बारे में आता है कि वो कभी जाए सैल्यूट नहीं करते, जबकि मिनिस्टर थे लेकिन सैल्यूट नहीं करते थे, खड़े नहीं होते थे। इंडिया के इसके कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से जो यूनिफॉर्म में है वही सैल्यूट करना, जो यूनिफॉर्म में नहीं है उसको सैल्यूट करना जरूरी है। जो वाइस प्रेसिडेंट हैं उन्होंने रिपब्लिक डे सैल्यूट नहीं किया, तो ये आरएसएस वगैरह पूरे उनको बहुत के खिलाफ लिखे थे। उन्होंने फिर कॉन्स्टिट्यूशन से पढ़ के सुनाया कि जो यूनिफॉर्म में है सिर्फ वही सैल्यूट कर सकता है, जो सिविलियन है उसे सैल्यूट करना नहीं। यहाँ भी मसाला, तो ये कानून है, जिनको मालूम है वही जानते हैं, और वो काफ़ी इल्म वाले आदमी हैं, काफ़ी सलाहियत काबिलियत उनको। प्राइम मिनिस्टर है, उन्होंने भी सैल्यूट किया, उनको मालूम नहीं है कि प्लेन क्लोथ्स वाले नहीं कर सकते। आयरन का सरबराह जब आता है तो उसे परेड हो, ये सलामी का ये देते हैं, चल के आता है बहरहाल इसको छोड़ दीजिए, जो चीज़ें हैं उसको ज़्यादा डिस्कस मत कीजिए, क्योंकि ये इस्लाम से टकराती है। अब मजबूरी हमारी है, यहाँ पर कोई आदमी कोई मुसलमान है, उस डिपार्टमेंट में है, मिलिट्री में है, फोर्स में है, पुलिस में है, अब उसके हद तक उसकी मजबूरी है, अल्लाह तबारक तआला इस हद तक इसको माफ़ करेगा, अल्लाह बेहतर जानता है। बहरहाल उसको तौबा तो करना चाहिए, लेकिन उसकी वजह से उस सब डिपार्टमेंट में नहीं जाना ये भी गलत है, गलत है। आप बाकायदा डिपार्टमेंट में जा सकते हैं, सरकारी काम कर सकते हैं, यहाँ पर रह भी सकते हैं, हर चीज़ में शामिल भी हो सकते हैं, जहाँ तक हो सके कोशिश कीजिए कि रात करते हुए अमल कर सकते हैं। स्कूलों में भी होता है, स्कूल्स हैं, टीचर्स आते ही पूरे बच्चे खड़े हो जाना, अब ये भी गलत है, ये भी गलत है, लेकिन हम क्या करेंगे, मजबूरी है। जहाँ तक सबसे बेहतर यही है कि आप जो है बेहतरीन इस्लामी मेयारी स्कूल खोलिए, इस्लामिक स्कूल खोलिए जो मेयारी हो, अच्छे भी हो और उनके टक्कर के हो, तो वहाँ नहीं जाएंगे लोग। तो हमारे पास नहीं है, इसलिए मजबूरन जाना पड़ता है, मजबूरन जाना पड़ता है। जब तक उसका हल नहीं निकलता है, आपको तालीम सीखना, उसकी वजह से इल्म से पीछे हो जाएंगे तो और बड़ा नुकसान है। ठीक है, जाना चाहिए, लेकिन दिल में ये होना चाहिए अदब, रिस्पेक्ट ये नहीं है, बस एक फॉर्मेलिटी हम पूरा कर रहे हैं। और अगर हो सके तो छोटे बच्चे उनके लिए तो माफ है, अब बड़े हो गए हैं, आपको पता चला टीचर आ रहे हैं, उनके आने से पहले खड़े हो जाइए,
سب سے اچھا ہے. کیا آنے سے پہلے ہی 1 منٹ پہلے سے ہی کھڑے رہیے, پھر وہ آئے بیٹھ جائے, آپ کے ساتھ بیٹھ جائے. نہیں تو ضروری سے تعمیر کریں گے, نہیں پہلے سے کھڑے رہیں گے تو نہیں, بیٹھے ہیں اور بیٹھے رہیں گے تو پہلے سب کھڑے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, تو یہ کر سکتے ہیں. بہرحال مجبوری کے حد تک کچھ چیزیں مباح ہو جاتی ہے, اللہ اس کو معاف کرے, لیکن جہاں تک آپ ان پر عمل کر سکتے ہیں کر لیں. کیونکہ حدیث دیکھیے, نبی نے فرمایا جسے یہ پسند ہو کہ لوگ اس کے سامنے جس طرح سے اسٹیچو کو ٹھہرایا جاتا ہے, حرکت نہیں ہے, ادب کے ساتھ ٹھہرا رہتا ہے, اگر کوئی آدمی یہ چاہتا ہے کہ میں آؤں تو مجھے دیکھ کر لوگ ایسے کھڑے ہو جائیں, تو اس نے اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لیا, اس نے اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لیا ہے. یہ ترمذی حدیث نمبر 2755. ابو داؤد میں بھی ہے, کتاب الادب, ادب کے چیپٹر میں ہے. کبھی نمبر اگر تھوڑا آگے پیچھے ہو جائے تو آپ چیپٹر سے بھی معلوم کر سکتے ہیں. ادب کے چیپٹر میں ہے. تو ہم میں سے بھی اگر کوئی ہائر رینک میں پہنچ جائے, ہمارے ماتحت کچھ لوگ کام کر رہے ہیں, تو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں آتے یہ لوگ کھڑے ہو جانا, اور میں آتے سب لوگ جو ہے بے حس حرکت اٹینشن میں رہنا, یہ نیت نہیں ہونی چاہیے. ہاں وہ آیا, اس کے جو ورکر سے کام کر رہا ہے, تھوڑا سا اپنی جگہ بیٹھے ہیں, لیکن ٹھیک اپنے کام میں تھوڑا مگن ہو گئے, کیونکہ چلو بھائی کسی کمپنی کے کسی جگہ کے باس آئے ہیں, تو اٹینشن ہونا, کام میں مگن ہونا وہ الگ چیز ہے. لیکن وہ آتے ہی سب لوگ کھڑے ہو جانا, جب تک وہ نہ کہے تب تک بیٹھنا نہیں, یہ غلط ہے. ایسے ہوتا آپ یونیورسٹی میں جائیے, وائس چانسلر آئے یا کوئی سینیٹ کی کوئی خاص میٹنگ ہو, تو جب تک وہ بیٹھنے نہیں بولیں گے, نہیں بیٹھیں گے, تب تک آپ ہی نہیں بیٹھ سکتے. کورٹ میں جج کے ساتھ, ہاں کورٹ میں جج کے ساتھ کوئی بھی ہو. ایسے صورتوں میں کیا کرنا ہے کہ وقت وہ آنے سے پہلے تھوڑی دیر پہ کھڑا ہو جائے, یہ سب سے اچھا ہے کسی طرح سے بچانے کے لیے, اور نہ آخرکار مجبوری ہے. دوسری حدیث ہے, انس فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کسی شخص سے محبت نہ تھی, لیکن وہ جب آپ کو بھی دیکھتے تو کھڑے نہ ہوتے تھے. نبی سے کتنی محبت تھی, نبی کو دیکھتے تو صحابہ کرام کھڑے نہیں ہوتے تھے. ایک دو مرتبہ اس اگر ہو گیا تو آپ نے منع کیا, کہا کہ جس طرح سے مشرک لوگ اپنے بڑے سرداروں کو دیکھ کر کھڑے ہوتے ہیں, تم لوگ مجھے دیکھ کر کھڑا نہیں ہونا. تو آپ بھی کسی جگہ پر کسی پوسٹ میں ہے تو آپ کہہ دیجئے مجھے دیکھ کر کھڑا مت ہو جاؤ, مجھے دیکھ کر آتے کھڑے ہونا, یہ اٹینشن میں آنا یہ درست نہیں ہے. صاف طریقے سے آپ بول دیجئے, وہ اچھا. یہ حدیث ترمذی 2754 کوئی ادب کے چیپٹر میں یہ ہے. اور یہ دونوں روایتیں ادب المفرد میں بھی ہے. صحیح امام بخاری کی کتاب ہے ادب المفرد, ادب المفرد میں بھی دونوں حدیثیں ہیں, اس سے پہلے والے حدیث اور یہ. اور ایک روایت آتی ہے اسی طرح کے, ترمذی ابو داؤد وغیرہ میں ہے کہ معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ جب خلیفہ تھے, بادشاہ تھے, تو ان کے یہاں پر کچھ لوگ ملنے کے لیے آئے. جب وہ گھر سے باہر نکلے تو یہ لوگ کھڑے ہو گئے, انہوں نے منع کیا, کہا بیٹھ جاؤ. نبی اس طریقے کو ناپسند کرتے تھے, اور لوگوں نے, صحابہ نے بھی اس کو ناپسند کیا ہے. اب ظاہر سی بات ہے جس کو ناپسند کیا گیا ہے وہ غلط ہے اپنی جگہ پر. اب یہاں پر ہماری ایک مجبوری ہے, مجبوری کے تحت کسی حد تک اہل علم نے اس کو مباح قرار دیا, جائز میں نہیں, مباح. چلو ٹھیک ہے, دل میں اطمینان, سکون, اللہ پر بھروسہ ہے, ایمان ہے, لیکن مجبوراً اس کو کرنا پڑ رہا ہے, تو ایک حد تک اس کو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ
معاف کرے گا. لیکن میرا ذاتی مشورہ یہ ہے کہ آپ اگر مجبوری میں کر بھی لیے تو بعد میں توبہ کیجیے, خصوصی طور پر اس کے لیے توبہ کیجیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ توبے سے کبیرہ گناہوں کو بھی, شرک کو بھی معاف کرتا ہے. یہ پہلی چیز ہے. نمبر 6 رکوع کرنا. 7 سجدہ کرنا. رکوع کرنا, سجدہ کرنا عبادت ہے, غیر اللہ کے لیے نہیں ہونی چاہیے. سورہ حج آیت نمبر 77. سورہ حج آیت نمبر 77. یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو رکوع کرو, سجدہ کرو, واعبدوا ربکم, اور تمہارے رب کی عبادت کرو. سورہ حج 77. تو یہاں پر ایمان والوں سے کہا گیا رکوع کرو, سجدہ کرو, تمہارے رب کی عبادت کرو. یعنی رکوع اور سجدہ یہ عبادت ہے جو تمہارے رب کے لیے کرو, تمہارے رب کے علاوہ کسی اور کے لیے مت کرو. سجدہ کرنا ہے نماز میں آیت پڑھی جاتی ہے سجدہ کرنا ہے. سجدہ نہیں کریں, سجدہ میں نہیں. اور کہو واسجدوا واعبدوا ربکم. سجدے کی آیت ہاں صحیح, بعد میں کر لے سکتے, پڑھے ہیں نا تو بعد میں کر لے سکتے. مستحب ہے, کمپلسری نہیں, کر لینا اچھا ہے, نہیں کریں گے تو گنہگار نہیں. کیونکہ آپ تو صرف پڑھتے ہوئے بار بار اس کو ریپیٹ کرنا پڑتا ہے, کوئی ضرورت نہیں ہے. کیا ایک مرتبہ ملا کر لیں گے تو بھی چلے گا, کر لیں گے. دوسری آیت سورہ حمیم سجدہ. حمیم سجدہ آیت نمبر 37. حمیم سجدہ 37. حمیم سجدہ کیا ہے سورہ نمبر 52 سجدہ ہے اور سجدہ ہے, اس میں سے 30 آئے. سجدہ الگ ہے, حمیم سجدہ الگ ہے. سجدہ دوسرا نام, دوسرا نام دیا ہے. دوسرا نام رہے گا. فصلت, ہمیں سجدہ کا دوسرا نام فصلت. سورہ نمبر 41.
27. ومن آیاتہ اللہ کی نشانیوں میں سے رات ہے، دن ہے، سورج ہے، چاند ہے. لا تسجدوا للشمس، تو تم سورج کے لیے، چاند کے لیے سجدہ نہ کرو، اس کے لیے سجدہ کرو جس نے ان سب کو پیدا کیا. اگر تم اسی کی عبادت کرتے ہو، اگر اسی کی عبادت کرنا چاہتے ہو تو اللہ کی ہی سجدہ کیا کرو. تو سجدے کے کانٹیکسٹ میں عبادت کا لفظ آیا ہے، ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر تم اسی کی عبادت کرنا چاہتے ہو، if you really worship him، اگر تم اسی کی عبادت کرنا چاہتے ہو تو صرف اللہ کے لیے ہی سجدہ کیا کرو. رکوع اور سجدہ صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے، اللہ کے سوا کسی اور کے لیے سجدہ کرنا یہ شرک ہے. اور باقاعدہ اس حدیث کو میں آپ کو سے بیان کرتے رہتا ہوں، اس حدیث کو اچھی طرح سے دماغ میں رکھیے. ابو داؤد کی حدیث ہے، حدیث نمبر 2140. نکاح کے خطبے میں عام طور سے میں اس حدیث کو بیان کرتا ہوں نکاح کے خطبے میں، کیونکہ یہ نکاح کے چیپٹر میں ہی ہے. ابو داؤد کتاب النکاح، شوہر کا حق عورت پر کیا ہے، بیوی پر شوہر کا حق کس قدر ہے. حضرت قیس بن سعد بیان کرتے ہیں کہ ہم لوگ یمن کا ایک شہر حیرا گئے تھے، یمن کا ایک شہر حیرا گئے تھے. وہاں پر ہم لوگوں نے دیکھا کہ لوگ اپنے بڑے بزرگوں کا سجدہ کر رہے ہیں، اپنے سرداروں کا سجدہ کر رہے ہیں. ہم نے دل میں سوچا نبی تو ان لوگوں سے زیادہ حق رکھتے ہیں کہ ہم ان کا سجدہ کریں. تو ہم واپس آ کر نبی سے پوچھیں کہ ہم لوگ آپ کا سجدہ کریں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت فرمایا اگر تم میری قبر کے پاس سے گزرو گے تو کیا تم میری قبر کا سجدہ کرو گے؟ میری وفات کے بعد جب میرے قبر کے پاس سے گزرو گے سجدہ کرو گے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں. صحابہ کا منہج دیکھو، یہ صحابہ کا منہج کتنا صاف ہے، ایک دم بہت صاف ہے کہ تم لوگ میری قبر کا سجدہ کرو گے. صحابہ نے نبی کے سامنے کہا نہیں، کیونکہ نبی نے ان کو وہ تربیت دی، وہ تعلیم دی. یہ صحابہ کا منہج ہے، قبروں کا سجدہ نہیں کرنا. تو اس وقت نبی نے فرمایا کہ دیکھو جب تم میرے مرنے کے بعد قبر کا سجدہ نہیں کرو گے تو میرے جیتے جاگتے میرا سجدہ مت کرو. سجدے کا حقدار تو اللہ ہے. اگر اللہ کے سوا کسی اور کے لیے سجدہ کرنا جائز ہوتا تو میں بیویوں سے کہتا کہ اپنے شوہروں کا سجدہ کریں، لیکن یہ بھی جائز نہیں ہے. لہذا سجدہ صرف اللہ کے لیے ہونا چاہیے. اللہ کے سوا کسی اور کے لیے سجدہ شرک اکبر ہے، بڑا شرک ہے. یہ بھی شرک اکبر ہے. عید کے وقت میں ہو یا شادی بیاہ کے موقع پر ہو، نئے نبی نے دلہن گھر آ رہی ہے تو ساس سسر کے پیر چھونا، پیر پڑنا، یہ ہندوانہ رسم و رواج ہے. کوئی خوشخبری ملی، کوئی اچھے کام کے لیے جا رہے ہیں تو والدین کے پیر چھو کر جانا نہیں، یہ ہندوانہ رسم و رواج ہے. دعا لے کر جائیے، دعا کی درخواست کیجیے، ان سے سلام کیجیے، سلام کا جواب لیجیے، دعا کی درخواست کیجیے. یہ سب سے بہتر طریقہ ہوتا ہے. پیر پڑنا، پیر چھونا، یہ یا تو رکوع کی حالت آ جائے گی یا سجدے کی حالت آ جائے گی. اور رکوع اور سجدہ یہ دونوں شرک اکبر ہے. اللہ کے سوا کسی اور کے لیے کرنا شرک اکبر ہے. اس کے بعد نمبر 7، طواف کرنا.
طواف کرنا عبادت ہے صرف اللہ کے لیے۔ طواف کا مطلب چکر لگانا، کسی چیز کے ارد گرد چکر لگانا، اور یہ طواف سے مراد کعبے کا طواف، اللہ کے گھر کا طواف، اس کے علاوہ کسی اور چیز کا طواف نہیں۔ اللہ کے خاطر کعبے کا طواف کرنا عبادت ہے۔ اور اگر اس طرح کا طواف کسی اور جگہ کیا جائے، کوئی مسجد ہو، کوئی درخت ہو، کوئی پتھر ہو، کوئی زندہ یا مردہ انسان ہو، کسی کی قبر ہو، کسی کے مزار ہو، اس کے ارد گرد چکر کاٹنا شرک اکبر ہے، بڑا شرک۔ یہ مسجد بھی اللہ کا گھر ہے، مسجد اللہ کا گھر ہے، لیکن اللہ کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم حج عمرے کا طریقہ مجھ سے سیکھو، اور صرف کعبے کا ہی طواف کیا گیا، یہاں تک کہ مسجد نبوی کا بھی طواف نہیں کیا گیا، چونکہ نبی کے طریقے سے ثابت نہیں ہے، اس لیے ہم نے کیا۔ اس کے لیے سورہ حج آیت نمبر 29 وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، انہیں چاہیے کہ اللہ کے قدیم گھر یعنی بیت اللہ کا طواف کریں۔ نمبر 8، اعتکاف کرنا، سب بدنی عبادات ہیں، جسمانی عبادات، اعتکاف عبادت ہے۔ اعتکاف میں کیا ہوتا ہے؟ مسجد کے ایک جگہ کو عبادت کے خاطر ثواب کے نیت سے خاص کر لینا، وہیں پر بیٹھ جانا۔ اعتکاف کا مطلب ہوتا ہے ایک جگہ کو لازم پکڑ لینا، بیٹھ جانا۔ تو ثواب کی نیت سے ایک جگہ کو لازم کر لینا یہ عبادت ہے، اور یہ صرف اللہ کے لیے کرنا ہے، غیر اللہ کے لیے کرنا شرک اکبر ہے۔ کیسے شرک ہوتا ہے؟ دیکھیے، اس میں مزاروں کے پاس مجاور بن کے بیٹھ جاتے ہیں، یہ گویا کہ اس جگہ کو عبادت کے خاطر ثواب کی نیت سے اس جگہ کو خاص کر لیا، وہ اعتکاف کی طرح ہوا، اور یہ غیر اللہ کے لیے ہے، شرک اکبر، بڑا شرک ہے۔ آپ نے نظر مان لی کہ فلاں درخت کے پاس جا کر میں اتنے دن تک اتنے گھنٹے بیٹھا رہوں گا، یہ غلط ہے۔ اس طرح کا ثبوت صحابہ کرام سے نبی سے نہیں ہے۔ صرف مسجدوں میں اللہ کے خاطر اعتکاف کرنا جائز ہے، مسجدوں کے علاوہ کسی اور جگہ کو ثواب کی نیت سے خاص کر لینا شرک ہے، چاہے وہ جگہ قبر ہو، مزار ہو یا کوئی اور ہو۔ اعتکاف صرف مسجد میں ہی ہو سکتا ہے، مسجدوں کے علاوہ وہ بھی جامع مسجد جہاں پر جمعہ پڑھی جاتی ہے، اعتکاف کے لیے جامع مسجد ہونا شرط ہے، کیونکہ اللہ نے فرمایا وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ، تو مسجدوں میں اعتکاف کرنے والے ہوں، اعتکاف مسجدوں میں ہونا چاہیے، مسجدوں کے علاوہ کسی اور جگہ اعتکاف جائز نہیں۔ نہیں کر سکتے، عورتیں بھی رمضان میں عورتیں اعتکاف کے لیے گھروں میں بیٹھتی ہیں، جائز نہیں ہے۔ عورتیں بھی اعتکاف کرنا ہے تو ان کو مسجد ہی آنا ہے، جیسے نبی کے زمانے میں آپ کی بیویاں اور دوسرے صحابیات اعتکاف کرتی تھی تو وہ لوگ مسجد نبوی میں ہی آتی تھی، گھروں میں، جبکہ نبی کے بیویوں کا رومز تو بہت قریب تھا، کیونکہ جو رومز تھے بہت قریب تھے، مسجد سے ایک دم قریب تھے، لیکن اس کے باوجود وہ لوگ گھروں میں نہیں بیٹھے، مسجد میں آ کر بیٹھے۔ شرط ہے، کنڈیشن ہے، مسجد کے بغیر اعتکاف نہیں ہو سکتا۔ اب مسجد کے علاوہ کسی اور جگہ کو ثواب کی نیت سے خاص کر لیا ہے تو شرک ہو جائے گا،
کہ यही इसी जगह को ही खास करना। हाँ, अगर कोई आदमी घर बनाता है, घर में एक जगह को मस्जिद की हैसियत दे देता है, इस जगह को हम लोग प्रेयर हॉल के लिए या इस रूम को प्रेयर रूम के लिए इस्तेमाल करेंगे, वो कर सकता है। उसके लिए सबूत है कि एक सहाबी ने घर बनाया, घर में एक जगह को मस्जिद के लिए खास करना चाह रहा था। नबी से कहा कि अल्लाह के रसूल आप आइए, आप सबसे पहले वहां नमाज पढ़ दीजिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ उनके यहाँ गए, उस जगह पर नमाज पढ़ दिए। सहाबा कहते हैं हम लोग भी आपके साथ पीछे नमाज पढ़े, तो नफिल नमाज की जमात भी जायज़ है। आप नफिल नमाज पढ़े थे वहां पर, सहाबा जमात के साथ पढ़ ली। मालूम हुआ कि नमाज के लिए खास करना वाले हैं, लेकिन इत्तिकाफ की गर्ज से बैठ जाना ये दुरुस्त नहीं है, क्योंकि वो जामे मस्जिद नहीं है, घर में नमाज पढ़ने की जगह है बस। उसके बाद हज उम्रा सिर्फ अल्लाह के लिए करना चाहिए। हज उम्रा भी इबादत है, वो भी सिर्फ अल्लाह के खातिर ही करना चाहिए। इत्तिकाफ के लिए सिर्फ सूरह बकरा आयत नंबर 125, सूरह बकरा आयत नंबर 125, इसके लिए हदीस भी है। तवाफ और इत्तिकाफ के लिए, दोनों के लिए हदीस है, और आज के हालात के एतबार से हदीस बिल्कुल फिट है। हदीस है बुखारी नंबर 7116, 7116, किताबुल फितन, फितनों का चैप्टर, यानी जमाना चेंज होगा, उसके सब हेडिंग है जमाने के चेंजेस के बारे में। नबी ने फरमाया क़यामत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक कबीला दौस की औरतें जुल्खलासा, एक बुत है, उसके अतराफ में चक्कर ना काट ले। जुल्खलासा एक बुत है जिसके इर्द गिर्द चक्कर ना काट ले। जुल्खलासा ये कबीला दौस का एक बुत है, और कबीला दौस के तमाम लोग मुसलमान हो गए। तुफैल बिन अमर दौसी कबीला दौस के थे, वो सब लोग मुसलमान हो गए, और आज कबीला दौस के सब लोग मुसलमान हैं। लेकिन नबी ने फरमाया और अरब के लोग भी, एक ज़माना आएगा कि उस कबीले की जो बुत है उसको दोबारा बिठाया जाएगा, उसके अतराफ अकनाफ में लोग तवाफ करेंगे, और खुसूसी तौर पर औरतें उस जमाने में उसके इर्द गिर्द तवाफ करते थे। आज देखिए गर्चे जुल्खलासा तो वहां है, लेकिन एरिया के एतबार से आप जाइए मज़ारों के पास, बाकायदा औरतें चक्कर काटती है। पीर वाली बुजुर्ग जिनको बना लिया गया, जिंदा कितने लोग हैं पीर है, उनके इर्द गिर्द चक्कर काटते हैं बाकायदा। तवाफ होता है, ये सभी अल्लाह वाले हो सकते हैं। अल्लाह बता जाता है, अल्लाह वाले शिर्क करने वाला अल्लाह वाले कैसे हो सकता है? कैसे हो सकते हैं? हाँ, शिर्क मुशरिक के अल्लाह ताला कोई इबादत कबूल नहीं करता। हदीस के लिए बोले हदीस नंबर 7116, बुखारी 7116, फितने का चैप्टर। हज, उम्रा, रोजा रखना, ये सब इबादत है, इनको अल्लाह के लिए ही करना चाहिए। तो यहाँ तक जिस्मानी इबादतें खत्म हुई, जिस्मानी इबादतों का चैप्टर यहाँ तक खत्म हुआ। हज, उम्रा और रोजा। रोजे में कैसे शिर्क होता है, हज उम्रे में कैसे शिर्क होता है? रियाकारी आती, कोई हज को जा रहा है, उससे पहले पूरे रिश्तेदारों से मिलके जाना, दावतें खाना जरूरी है क्या? कहा भाई साहब जितने रिश्तेदार है सबसे मिलकर जाना, सबके पास आकर के आना। 2 साल पहले एक साहब हमारे पास आए मस्जिद में, असर के बाद नमाज पढ़ा, नमाज के बाद आकर मिले, हजरत मैं हज को जा रहा हूँ, ऐलान करो कौन कौन है दुआ करना चाहते, मिलना चाहते। अरे अजीब क्या बोलना, हमको समझ में नहीं आया। मैंने कहा कि आप जाइए, अल्लाह कबूल करे, आप दुआ कीजिए सबके लिए, हमारे सब मुसल्लियों के लिए दुआ कीजिए, और जो है सब पूरे मुसलमानों के लिए दुआ कीजिए, अल्लाह कबूल करे। इत्मीनान के साथ जाइए, वापस आ जाइए, बोल के भेज दिया। तो
ऐसे भी है। ये माफी चाह लेते हैं कुछ लोगों से और रिश्तेदारों से वगैरह, वो माफी के बहाने से क्यों माफी चाह रहे हैं आप? माफी क्यों मांग रहा है? ये सोच के क्या, हाँ भाई किसी को तकलीफ दिया, अगर आपको एहसास है, वो जितना जल्द हो सके माफी मांग लेना। हज को जाते वक्त माफी मांगना ऐसा कुछ है क्या? ये गलत तरीका है, उस पर रियाकारी, दिखावा, सब कुछ है, शोहरत है, बिल्कुल सही नहीं है। और रोजा तब ऐसा होता है, कुछ लोग गलत नजर मान लेते हैं, मन्नत मान लेते हैं कि जब तक मेरा ये काम ना हो या ऐसा ना कर दे तो खाऊंगा नहीं, मुझसे में आकर जो खाना पीना मन कर देता है, तो उसके बाद इससे बोलूंगा नहीं। तो ये रोजा का मतलब होता है रुक जाना, सौम का असल माना रुक जाना। और ये सिर्फ किसी भी काम से रुक जाना जिसको अल्लाह ने जायज करार दिया है, हम उसको अपने लिए हराम कर लेना, यह गलत है। अल्लाह ने शहद को हलाल करार दिया, नबी ने कहा कि मैं इसके बाद से शहद नहीं पीऊंगा, मैं उसके लिए हराम कर ले रहा हूं। अल्लाह ताला को पसंद नहीं आया, फौरन वही नाज़िल कर दिया। आप कौन होते हैं जिसको मैंने हलाल किया आप हराम कर रहे हैं? नबी को इख्तियार नहीं है। इसलिए रोजा ना बोलने का भी रोजा होता है। जैसे मरियम अलैहिस्सलाम से कहा गया कि आप जाकर कहो कि मैंने रहमान के लिए रोजा रखने की नजर मांगी है। क्या मतलब? चुप रहने के लिए, खामोश रहने की नजर, और ये रोजा मैंने रखा है कि मैं बोलूंगी नहीं, जो कुछ पूछ रहा है इस बच्चे से पूछो। तो इस तरह करना। और फिर ऐसा भी होता है कि दूसरों के देखा देखी मुसलमान भी, आज शिवरात्रि है, इतने देर तक खाना नहीं, आज महाउमस है, ये नहीं खाना, वो नहीं छीना, वो नहीं करना, ये सब चीजें शिर्क में डालते हैं। एक्लिप्स के टाइप पे भी, हाँ ये काटना नहीं, चाकू छीना नहीं, प्रेग्नेंट जो औरतें हैं वो ये नहीं करना, वो नहीं करना, कुछ भी एहतियात नहीं है। चांद ग्रहण, सूरज ग्रहण के मौके पर सिर्फ नबी ने फरमाया अल्लाह की निशानियों में से 2 निशानी है, अल्लाह से रो, जिक्र अस्कार करो, सदका तो खैरात करो, नमाज पढ़ो, बाकी कोई एहतियात नहीं है। ये सोचना चाहिए कि अल्लाह जिसने सूरज की चांद की रोशनी को वक्ती तौर पर रोक लिया, मुस्तकिल तौर पर अगर रोक ले तो पूरी दुनिया को भी बर्बाद कर दे, तो इसलिए हमें अल्लाह ताला की तरफ राग़िब होना चाहिए, जिक्र अस्कार, दुआ, खैर, तौबा, इस्तिग़फ़ार, सदका खैरात करना चाहिए, अल्लाह ताला से माफी मांगना चाहिए। रस्म रवाज कुछ भी नहीं है, गलत है। और उसमें कहते हैं कि अगर चाकू पकड़ ले तो बच्चे का होठ जो कट जाएगा, ये होगा, वो होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। कितने लोग एहतियात किए उसके बावजूद भी होता है, एहतियात नहीं किए उसके बावजूद भी कितने लोगों के होठ कटे हुए होते हैं। ये अल्लाह ताला की खिलकत है, अल्लाह ने जिसको जैसे बनाया है ऐसा होता है। बस यहाँ तक खत्म हुआ। अब इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे माली इबादत। माल के जरिए से भी कुछ इबादतें होती हैं, वो कैसे और इसमें कैसे कैसे शिर्क होता है, वो इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में हम लोग करेंगे।